वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, IMF का जायजा मिशन आज पाकिस्तान पहुंचेगा। IMF का वफ्द 2 हफ्ते पाकिस्तान में रहेगा। जराये के मुताबिक वफ्द वजारत खजाना, तवानाई, स्टेट बैंक, FBR से मुज़ाकरात करेगा, जबकि वफ्द सूबाई हुकूमतों से भी मुज़ाकरात करेगा। पाकिस्तानी हुकाम IMF से वफ्द से मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए पुरुमीद हैं। मज़ीद तफसीलात बताएंगे अशफाक मुगल। जी अशफाक। जी बिल्कुल, IMF का जायजा मिशन नेथन पोर्टर की जो सरबराही में 2 हफ्ते के लिए पाकिस्तान आज पहुंच रहा है। ये वफ्द वजारत खजाना, वजारत तवानाई, स्टेट बैंक, FBR और सूबाई हुकूमतों के नुमाइंदों के साथ मुलाकात करेगा। इस दौरान जो है सबसे पहले टेक्निकल सतह पर मुज़ाकरात होंगे अफ्रीकैन के दरमियान, जबकि इसके बाद जो है वो पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात होंगे। तो हमारे ज़राए का कहना है कि जो हुकूमत पाकिस्तान इन मुज़ाकरात से काफ़ी हद तक जो इनकी कामयाबी के लिए जो है वो काफ़ी हद तक पुरुमीद है। और ताहम जो बैरूनी फाइनेंसिंग के मसले पर हुकूमत पाकिस्तान को IMF को और जो है IMF के खदशात को दूर करना है। इसके अलावा अफ्रीकैन के दरमियान करेंसी एक्सचेंज के मामलात पर भी इख्तलाफात हैं। ताहम गर्दिशी कर्जा कम करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने जो IMF की शराइत हैं उस पर अमल दरामद किया है और बिजली और गैस की कीमतों में जो है वो IMF के तयशुदा शराइत के मुताबिक उसमें इजाफा कर दिया है। इसके अलावा पाकिस्तान के गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर की जो सूरत हाल है वो भी IMF के मुतालबे के मुताबिक है, जबकि करंट अकाउंट का सारा भी IMF की शराइत के मुताबिक है इस वक्त। जबकि FBR ने पहली दफ़ा जो है वो टैक्स वसूलियों का पहली तिमाही में हासिल किया है, जबकि हुकूमत पाकिस्तान ने पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की मदनवी वसूलियों का हदफ था IMF के साथ तय हुआ था, उस पर भी जो है वो कामयाबी के साथ उसको वसूल किया है। इसके साथ साथ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत पहली तिमाही में जो तकरीबन 90 अरब रुपए तकसीम किए हैं। इसके अलावा निजकारी के प्रोग्राम पर भी IMF को जो है ब्रीफिंग दी जाएगी और बताया जाएगा कि जो सरकारी इदारे हैं उनके जो अखराजात हैं उनको कम करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान जो है मुख्तलिफ तरीकों से अभी तक काम कर रही है। जी ठीक है अशफाक, बहुत शुक्रिया आपका तफसीलन अपडेट करने के लिए। और पाकिस्तान से गैर कानूनी मुकीम 1,40,000 से ज़ायद अफराद अपने ममालिक वापस जा चुके। वज़ारत दाखिला ने मुल्क में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद के इनखला से मुताल्लिक एलामिया जारी कर दिया। एलामिया में कहा गया कि तमाम अफराद रज़ाकाराना तौर पर अपने मुल्क वापस गए। ये कम नवंबर से गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की गिरफ्तारी और मुल्क बदरी का अमल शुरू हो चुका है। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की रज़ाकाराना वापसी भी जारी रहेगी, जबकि एलामिया के मुताबिक पाकिस्तान से वापस जाने वालों और मुल्क बदर किए जाने वालों से इज्जत और एहतराम के साथ बर्ताव किया जाएगा। खुराक और तिब्बी इमदाद समेत तमाम जरूरी सहूलियात भी फराहम की जाएंगी। दूसरी जानिब पाकिस्तान और दीगर ममालिक अफगान पनाह गुज़ीनों के लिए अपनी जिम्मेदारी पूरी करें। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान कहते हैं कि अफगानिस्तान के पड़ोसी ममालिक तहफ़्फ़ुज़ के ख्वाहां अफगानियों को दाखिले की इजाज़त दें। अफगान बाशिंदों को इमदाद फराहमी के लिए आलमी तंजीमों के साथ राबता कायम रखा जाए। उधर यूरोपीय यूनियन समेत 9 ममालिक ने अफगानिस्तान में इंसानी हुकूक की सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। 29 मिलियन से ज़ायद अफगानियों को फौरी इमदाद की ज़रूरत है, जबकि तहफ़्फ़ुज़ के तलबकार अफगान बाशिंदों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाए। अफगानिस्तान पर यूरोपीय यूनियन समेत 9 ममालिक ने मुश्तरका बयान जारी कर दिया। यहाँ पर आपको बताएं, कराची में गैर कानूनी तारकीन वतन के खिलाफ पुलिस, रेंजर्स और इंतजामिया का क्रैकडाउन शुरू हो गया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों से 100 से ज़ायद गैर मुल्की बाशिंदों को हाजी कैंप पर कायम मरकज पहुंचा दिया गया, जबकि SSP ईस्ट इरफान बहादुर कहते हैं कि चमन बॉर्डर तक तमाम अफगान बाशिंदों को मरहलावार पहुंचाया जाएगा। कराची से उबैद शाह की ये रिपोर्ट देखिए। गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम गैर मुल्कियों को रज़ाकाराना तौर पर मुल्क छोड़ने की दी गई मोहलत खत्म। पुलिस, रेंजर्स और जिला इंतजामिया ने क्रैकडाउन शुरू कर दिया। पहले मरहले में कानून नाफिज करने वाले इदारों के सुल्तानाबाद, सोराबगोट, गन्ना मंडी, मच्छर कॉलोनी समेत शहर के मुख्तलिफ इलाकों में ऑपरेशन। दर्जनों गैर कानूनी अफगान महाजरीन को हिरासत में ले लिया और बसों में भरकर पुराना हाजी कैंप में कायम मरकज में मुंतकिल कर दिया। SSP ईस्ट इरफान बहादुर ने सोराबगोट पर मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि गैर कानूनी गैर मुल्की बाशिंदों को मरहलावार चमन बॉर्डर से अफगानिस्तान भेजा जाएगा। जो आइडेंटिफाइड हमारे पास लोकेशन है वहाँ पे मरहलावार ये ऑपरेशन किया जा रहा है, जिसमें गैर कानूनी तारकीन वतन को गैर कानूनी तौर पे जो मुकीम थे उनको डिटेन करके यहाँ से ट्रांजिट सेंटर पे जो है वो मुंतकिल किया जा रहा है और फिर उनको वहाँ से फर्दर जो है वो
ट्रांसपोर्ट किया जाएगा चमन बॉर्डर तक। डिस्ट्रिक्ट कमांड इंतजामिया के मुताबिक पुराना हाजी कैंप पर कायम मरकज में 500 अफराद को रखने की गुंजाइश मौजूद है। वजारत दाखिला के मुताबिक सिंध भर में 1,85,000 गैर मुल्की रिहाइश पजीर हैं, जिसमें से 1,25,000 अफगानी, 21,000 बंगाली और 38,000 दीगर गैर मुल्की हैं। कमिश्नर अफगान रेफ्यूजीज के मुताबिक सिंध में 1,43,000 रजिस्टर्ड अफगान शहरी रिहाइश पजीर हैं। उबैद शाह, न्यू। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फैजाबाद अमल दरामद केस में हुकूमत की जानिब से बनाई गई फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को गैर कानूनी करार देते हुए कहा कि हम जानना चाहते हैं कि फैजाबाद धरने का मास्टरमाइंड कौन था। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, क्या कनाडा से आकर कोई धरना दे कोई नहीं पूछेगा? क्या कोई पाकिस्तानी कनाडा में जाकर धरना देने का सोच सकता है? और शाहिद खाकान को बताया था कि जनरल फैज हमीद धमकियां दे रहे हैं। फोन कॉल्स के जरिए पैमरा के मुलाजमीन को धमकाया गया। उस वक्त कई और आला शख्सियात को भी खतूत लिखे मगर कुछ नहीं हो सका। इसी पादाश में ओहदे से हटा दिया गया। अबसार आलम के न्यू न्यूज़ के प्रोग्राम सहाफ़ी में बड़े इंकशाफात। कहते हैं जनरल फैज से 2 मरतबा मुलाकात हुई, ज़्यादातर फ़ोन पर ही बात होती रही। बहुत से इदारे पैमरा के गलत इस्तेमाल के लिए कहते रहे। लाहौर हाई कोर्ट ने भी मेरे खिलाफ फैसला दे दिया। एक दावत पर साकिब निसार से मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि मेरे साथ मिलकर चलो। मैंने कभी आईनी और कानूनी बात से इनकार नहीं किया। अबसार आलम ने कहा कि एक निजी चैनल की जानिब से भी पैमरा को धमकाया गया। कुछ लोगों की तरफ से केबल ऑपरेटर्स पर भी दबाव डाला गया। मुझ पर कातिलाना हमले करने वालों को जर्मनी से पैसा मिलता था। और यहाँ पर आपको बताएं, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियूफ और वज़ीर दिफा समेत दीगर अहम शख्सियात से मुलाकातें करते हुए दोनों ममालिक के दरमियान खारजी और दिफाई ताल्लुकात में इजाफे पर तबादला ख्याल किया। ISPR के मुताबिक आज़रबाईजान के दौरे पर मौजूद आर्मी चीफ ने आज़रबाईजान के नायब वज़ीर, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ और एयरफोर्स के कमांडर से भी मुलाकातें की और आज़रबाईजान की मुसल्लह अफवाज की ऑपरेशनल तैयारी और हौसले को खूब सराहा। इस मौका पर आज़रबाईजान की सियासी और अस्करी क़यादत ने पाकिस्तान की जानिब से आज़रबाईजान की मुसलसल हिमायत को भी सराहा है। उधर इसराइल पर तनकीद करने पर अमरीकी सेनेटर के खिलाफ करारदाद। अमरीकी ऐवान में डेमोक्रेटिक राशिदा तबीब के खिलाफ करारदाद नाकाम हो गई। इसराइल पर तनकीद करने पर रिपब्लिकन ने राशिदा के खिलाफ करारदाद पेश की थी। करारदाद में राशिदा पर यहूदी मुखालिफ सरगर्मी का इल्ज़ाम भी लगाया गया है। आगे बढ़ें और यहाँ पर आपको बताएं, शुमाली कोरिया के रहनुमा ने हुकाम को फ़लस्तीनियों की हिमायत का हुक्म दे दिया। किम जोंग ने सोशल मीडिया पर फ़लस्तीन का परचम शेयर कर दिया। जनूबी कोरिया की इंटेलिजेंस एजेंसी ने इजलास के दौरान पेशरफ से आगाह किया। अमरीकी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक शुमाली कोरिया मशरिक़ वस्ता में मुज़ाहमती ग्रुप्स को हथियार फरोख्त करने पर गौर कर रहा है, जबकि शुमाली कोरिया माजी में हमास को टैंक स्ट्रिकन रॉकेट लॉन्चर फरोख्त कर चुका। UN में शुमाली कोरिया के सफ़ीर किम सोंग ने रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया है। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद यहाँ पर आपको बताएं, लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 ननकाना से फैजपुर धुंध की वजह से बंद कर दी गई। मोटरवे M2 लाहौर से शेखुपुरा तक धुंध की वजह से बंद है। तर्जुमान मोटरवे के मुताबिक मोटरवेज को आवाम की हिफाजत और महफूज सफर यकीनी बनाने के लिए बंद किया गया, जबकि ड्राइवर्स आगे और पीछे धुंध वाली लाइट्स का इस्तेमाल करें, तेज रफ्तारी से परहेज करें और अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें। इस हवाले से मजीद तफसीलात बताएंगे शाहिद रज़वी। जी शाहिद। जी बिल्कुल, ये लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 ननकाना से फैजपुर बंद की गई है धुंध की वजह से। इसी तरह जो है मोटरवे जो है M2 लाहौर से शेखपुरा तक ये भी धुंध की वजह से बंद की गई है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस का कहना है कि M2 लाहौर से शेखपुरा तक धुंध की वजह से भी बंद की गई है। मोटरवे को जो है आवाम की हिफाजत और महफूज सफर यकीनी बनाने के लिए बंद किया जाता है। रोड यूजर आगे और पीछे जो है धुंध वाली लाइट्स का इस्तेमाल करें। रोड यूजर जो है गैर जरूरी सफर से गुरेज करें, तेज रफ्तारी से जो है परहेज करें और अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें। रोड यूजर जो है मालूमात और मदद के लिए हेल्पलाइन 130 पर राब्ता कर सकते हैं। ये भी मजीद कहना है तर्जुमान मोटरवे पुलिस का। जी ठीक है शाहिद, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। और पंजाब हुकूमत की स्मोक पर काबू पाने की काविशें जारी हैं। सूबे भर में स्मोक एमरजेंसी नाफिज कर दी गई। स्कूल्स में छुट्टियों की तजवीज़ मुस्तरद, जबकि वज़ीर आला पंजाब ने वज़रा को स्कूल्स के दौरे करने की हिदायत कर दी है। लाहौर हाई कोर्ट ने भी धुआं छोड़ने वाली फैक्ट्रियों को सील करने का हुक्म भी दे दिया है।
لاہور میں اسموک روک بن گیا. بگڑتی صورتحال پر قابو پانے کے لیے پنجاب حکومت اور ماہرین کی بیٹھک. صوبے میں اسموک ایمرجنسی نافذ کر دی. طلباء و طالبات کے لیے ماسک کا استعمال لازمی قرار. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اسکولوں میں چھٹیوں کی تجویز مسترد کر دی. کہتے ہیں تعطیلات اور ٹرانسپورٹ کی بندش سے فرق نہیں پڑے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب کی کاشتکاروں سے فصلوں کی پاکیات چلانے کی بجائے مناسب طریقے سے تلف کرنے کی اپیل. دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں اور فیکٹریوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی جاری رکھنے کی ہدایت کر دی. لاہور ہائی کورٹ نے بھی دھواں چھوڑنے والی فیکٹریوں کو سیل کرنے کا حکم دے دیا. اسموک میں اضافے سے والدین بھی پریشان. کہتے ہیں اسموک کے باعث بیماریاں پھیل رہی ہیں. حکومت ٹھوس اقدامات کرے. کورونا کی طرز پر اب بھی آن لائن کلاسز لی جائیں. اسموک ہے یہ بچوں کے گلے خراب کر رہی ہے اور جو ان سا اسکول ہے تو تھوڑا سا ٹائم آگے بڑھا دیں. اسموک بہت زیادہ ہو گئی ہے اور پولوشن بھی اور بچوں کے گلے بھی خراب ہو رہے ہیں, زکام بھی ہو رہا ہے. اسکول کو بند ہو جانا چاہیے یا آن لائن ہو جانا چاہیے. اس آلودگی کی وجہ سے بچے بہت زیادہ بیمار ہو رہے ہیں. نزلہ, زکام, کھانسیاں, آنکھوں میں جلن اور بھی بہت سارے ایشو ہیں. تو اس کے لیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ کوئی بہتر اقدام کرے. فضائی آلودگی کے باعث لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 230 ریکارڈ کیا گیا. محکمہ ماحولیات کے مطابق اسموک کا دورانیہ 15 دسمبر تک جاری رہے گا. ماحولیاتی تبدیلیاں مسلسل دنیا کو خطرے میں ڈال رہی ہیں, جبکہ پاکستان موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے دنیا کے سب سے زیادہ متاثر ممالک میں سے ایک ہے. موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے انسانی زندگی بری طرح سے متاثر ہوتی ہے. سمیہ خورشید کی یہ رپورٹ دیکھیے. موسمیاتی تبدیلیاں, گلوبل وارمنگ, سیلاب اور درجہ حرارت مسلسل اضافہ آخر کس طرح انسانی زندگی پر اثر انداز ہو رہے ہیں. موسمیاتی تبدیلیاں کرۂ ارض کے لیے خطرہ بن گئیں. مچھروں اور دیگر حشرات کی افزائش نسل سے مختلف بیماریاں جنم لینے لگیں. فضا میں موجود کاربن ڈائی آکسائڈ دمہ, پھیپھڑوں اور دل کے امراض کا باعث بنتی ہے. ماہر ماحولیات محمود عالم کا کہنا ہے کراچی کے درجہ حرارت میں ہر دہائی میں 0.8 کا اضافہ ہو رہا ہے. کراچی کا جو درجہ حرارت ہے وہ ہر دہائی کے حساب سے جو ہے 0.38 اس میں اضافہ ہو رہا ہے. طبی ماہر ڈاکٹر ٹیپو سلطان کا کہنا ہے پاکستان میں پہلے ہی مختلف بیماریوں کے انبار ہیں, جبکہ موسمیاتی تبدیلی سے ان بیماریوں میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. یہ جو انوائرمنٹ کی وجہ سے موسم گرم ہو رہا ہے, زمین کی حدت بڑھ رہی ہے, طوفان آ رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ تو بہت دور کی بات ہے, اور وہ جب ہوتا ہے تو اور تباہی پھیلتی ہے. اگر موسمیاتی تبدیلیوں کے بڑھتے اثرات کو روکنے کی کوشش نہ کی گئی تو مختلف بیماریاں اور وبائیں مستقبل میں انسانوں کے لیے چیلنج بن سکتی ہیں. کیمرہ مین محمد ذوالفقار کے ساتھ سمیہ خورشید, نیو نیوز, کراچی. اور یہاں پر آپ کو بتائیں, قدرت کا نظام رنگ دکھانے لگا. اگر مگر کا کھیل پاکستان کے حق میں جانے لگا. جنوبی افریقہ نے اہم میچ میں نیوزی لینڈ کو 190 رن سے شکست دے کر پاکستان کے سیمی فائنل میں پہنچنے کی امیدوں کو جگائے رکھا. ویلکم بیک. یہاں پر آپ کو بتائیں پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے انتخابات ہوئے. ممبران نے آئندہ مدت کے لیے ڈان نیوز کے شکیل مسعود کو چیئرمین منتخب کیا, جبکہ دنیا نیوز کے میاں عامر محمود جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے. چیئرمین نئی بات میڈیا نیٹ ورک پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان ریکارڈ ووٹ لے کر ڈائریکٹر منتخب ہو گئے. انہوں نے 36 میں سے 32 ووٹ حاصل کیے. بورڈ آف ڈائریکٹرز کے انتخابات کراچی میں ہوئے. پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے انتخابات. ڈان نیوز کے شکیل مسعود کو چیئرمین منتخب کر لیا گیا. دنیا نیوز کے میاں عامر محمود جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے. نئی بات میڈیا نیٹ ورک کے چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان ایسوسی ایشن کے ڈائریکٹر بن گئے. پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان پر ایسوسی ایشن ممبران نے بھرپور اعتماد کا اظہار کیا. یہی وجہ ہے کہ انہیں 36 میں سے 32 ووٹ ملے, جو کہ ایک ریکارڈ ہے. مہران ٹی وی کے غلام نبی مورائی نے 29, جبکہ روز ٹی وی کے ایس کے نیازی نے 27 ووٹ حاصل کیے. جیو ٹی وی کے ابراہیم رحمان سینئر وائس چیئرمین, آج ٹی وی کے احمد زبیری وائس چیئرمین, کے ٹی این کے محمد اطہر قاضی جوائنٹ سیکرٹری منتخب ہو گئے. پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے انتخابات کراچی میں منعقد ہوئے, جس میں ایسوسی ایشن کے رہنماؤں نے بھرپور حصہ لیا. ادھر سپیریئر یونیورسٹی میں سپیریئر امپلائبلٹی سینٹر اور سنو ٹی وی کے زیر اہتمام ریکروٹمنٹ ڈرائیو کا انعقاد کیا گیا, جس میں ماس کمیونیکیشن کے اسٹوڈنٹس کو موقع پر ہی انٹرویو کے دوران مختلف جاب آفر کی گئی. تفصیلات اس رپورٹ میں.
سپیریئر کا اپنے طلباء کے لیے احسن اقدام. سپیریئر امپلائبلٹی سینٹر اور سنو ٹی وی کی زیر اہتمام سپیریئر یونیورسٹی میں ریکروٹمنٹ ڈرائیو کا اہتمام. ماس کمیونیکیشن کے طلباء نے سنو ٹی وی میں مختلف شعبہ جات کے لیے انٹرویو دیے. ٹی وی چینل کی جانب سے سپیریئر یونیورسٹی کے طلباء کو رپورٹنگ، پروڈکشن، مارکیٹنگ اور شعبہ آئی ٹی میں جاب آفر کی گئی. موقع پر سنو ٹی وی کے ڈپٹی HR مینیجر عبدالوہاب نے کہا، طلباء کا ٹیلنٹ دیکھ کر خوشی ہوئی. منتخب کیے گئے طلباء کو ٹریننگ فراہم کریں گے. اس موقع پر اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر ساجد حسین نے کہا، اکیڈمیا اور انڈسٹری کا تعلق بہت اہم ہے جو طلباء کے لیے فائدہ مند ہے. اکیڈمیا اور انڈسٹری کا جو لنکیجز ہے یہ مزید بڑھنا چاہیے. ایسے پلیٹ فارم سے ہمارے بچوں کو جو ہے وہ اپرچونٹیز ملتی ہیں انڈسٹری میں انٹروڈیوس ہونے کی، اور یہیں سے وہ سیکھ کے جو ہے وہ آگے انڈسٹری میں جا کے جو وہ گرو کرتے ہیں. سپیریئر یونیورسٹی کی جانب سے طلباء سے کیے جانے والے وعدوں کی تکمیل کا سلسلہ جاری ہے. ریکروٹمنٹ ڈرائیو کے تحت طلباء کو ان کے پسندیدہ شعبہ جات میں جاب آفر کی جاتی ہے. کیمرامین عادل کے ساتھ حافظ محبوب علی، نیو نیوز لاہور. اور یہاں پر آپ کو بتائیں، وزیر اعظم کے مشیر خزانہ ڈاکٹر وقار مسعود کا کہنا ہے کہ بھارت اپنی وسیع کرائم ہسٹری کے سبب نومبر 2023 میں ممکنہ طور پر فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی طرف سے گرے لسٹ میں جانے والا ہے. مزید ان کا کیا کہنا تھا، جانیے اس رپورٹ میں. قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد کے اسکول آف پالیٹکس اینڈ IR میں سیمینار کا انعقاد. ماہرین نے FATF کی جانب سے ممنوع فنڈنگ کے سلسلے میں بھارت کے مستقبل بارے جائزہ اجلاس پر سیر حاصل گفتگو کی. وزیر اعظم کے مشیر خزانہ ڈاکٹر وقار مسعود نے کہا، 9/11 کے بعد FATF کا کردار اہم ہو گیا. بھارت نے ہمیشہ پاکستان کے خلاف سازشیں کی. ممبئی میں سب سے زیادہ جرائم ہوتے ہیں. دنیا کے اندر سب سے بڑا جوئے کا اڈا جو ہے وہ بامبے. خود یہاں بیٹھے ہوئے لوگ جو کرکٹ کے اندر جوا کھیلتے ہیں اور جو بکیز ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے، سب کا سب جو ہے ان کا کام بامبے میں چل رہا ہے. سیمینار میں 300 کے قریب PhD اسکالرز، نامور فلسطینی صحافی، بین الاقوامی مدعوین اور اساتذہ کی بڑی تعداد. آگے بڑھیں اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ پنجاب اسکواش ایسوسی ایشن کا مقابلہ ہوا ہے، اور اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ پنجاب اسکواش ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام JDW انٹرنیشنل جونیئر اسکواش چیمپئن شپ اختتام کو پہنچ گئی. ایڈیشنل سیکرٹری ویلفیئر کیپٹن ریٹائرڈ علی اعجاز کا کہنا تھا، امید ہے جلد پاکستان اسکواش میں اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کر لے گا. اسکواش ایک ایسا ایونٹ ہے جو کہ اولمپک کا پارٹ بن گیا. اٹس اے بگ اچیومنٹ فار دس گیم، اور اب نیکسٹ ٹائم اب اس کو زیادہ پروموشن بھی ملے گی. کنٹریز جو ہیں وہ اس میں پارٹیسپیٹ بھی کریں گی، اور ہم بھی بڑے جو ہیں اس وقت امید سے ہیں کہ اب ہماری جو ٹیم ہے وہ اس لیول پہ اولمپک میں گولڈ بھی لے کے آئے گی اور اچھا پرفارم بھی کرے گی. سیکرٹری پنجاب اسکواش ایسوسی ایشن عامر نواز کا کہنا تھا کہ تمام ادارے مل کر کوشش کریں تو اسکواش میں اپنا کھویا ہوا مقام واپس حاصل کر سکتے ہیں. چیف آف ایئر اسٹاف انٹرنیشنل چیمپئن شپ ہوسٹ کرنے جا رہے ہیں اسلام آباد میں، جس میں کہ کچھ 16 کے قریب انٹرنیشنل کنٹریز پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. کوئی تقریباً 30 to 40 کے قریب جو پلیئرز ہیں وہ انٹرنیشنل پلیئرز آ رہے ہیں، اور ساتھ ان کے پاکستانی پلیئرز بھی کھیل رہے ہیں. ہمارے جو شارٹ ٹرم ٹارگٹس ہیں ہم وہ بھی اچیو کریں گے، اور لانگ ٹرم میں ڈیفینیٹلی ہم ورلڈ چیمپئن شپس کی طرف موو کریں گے. کامیابی حاصل کرنے والی کھلاڑی بہت خوش نظر آئے. اختتامی تقریب میں اسکواش کے سابق کھلاڑی بھی موجود تھے. کیمرامین محمد احمد کے ساتھ چراغ بلوچ، نیو نیوز لاہور. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.